ड्रामा सीरियल मोहरा की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है, जिसमें हर किरदार का असल चेहरा सबके सामने आ जाएगा। एक तरफ अलीज़े अपनी चालों के जाल बुन रही है, दूसरी तरफ सिकंदर अपनी ताकत के नशे में सब कुछ खो बैठेगा। क्या अरीशा एक बार फिर अलीज़े और हमज़ा की खुशियों को तबाह कर देगी? ये सब कुछ हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। जैसा कि नाज़रीन आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे, अलीज़े यूनिवर्सिटी जाती है बड़े ही पुरवकार तरीके से और सीधी हेड ऑफ डिपार्टमेंट के कमरे में चली जाती है। वहाँ जाकर उनसे एक मुलाकात करती है और कहती है मुझे एक ओल्ड स्टूडेंट का डेटा चेंज करवाना है। पर वो अलीज़े से पूछता है क्या मतलब है, जिस पर अलीज़े कहती है बस यूँ समझ लें मुस्तकबिल के लिए ख़ुद को सिक्योर कर रही हूँ। जबकि दूसरी तरफ अरीशा के दिलो दिमाग पर बस ये बात छाई हुई होती है, अलीज़े माँ क्यों बन रही है, हालांकि शादी तो पहले सिकंदर और अरीशा की हुई थी, इसलिए ये खुशी भी पहले इन दोनों को ही मिलनी चाहिए थी। अलीज़े बच्चा पहले पैदा कर इस घर पर अपना हक जिताएगी और विरासत में हिस्सा भी उसी को मिलेगा। ये सब कुछ सोच कर बहुत ही ज़्यादा परेशान अपने कमरे में बैठी होती है। तभी सिकंदर वहाँ पर आ जाता है और अरीशा से पूछता है तुम्हें क्या हुआ अरीशा, तुम इतना परेशान क्यों हो? अरीशा सिकंदर से कहती है हमारी शादी को काफ़ी वक्त गुजर गया, मैं चाहती हूँ हमारा भी बच्चा पैदा हो जाए और हमारी भी फैमिली कंप्लीट हो जाए। जिस पर सिकंदर जवाब देता है बहुत ही बुरा और अरीशा से कहता है फ़िलहाल तो ऐसा कुछ नहीं चाहता। अरीशा सिकंदर का जवाब सुनकर बुरी तरह टूट जाती है पर अरीशा को जवाब देकर वहां से चला जाता है। अरीशा फूट फूट कर रोती है। जबकि सिकंदर जैसे ही ऑफिस पहुंचता है वो अपने चेक अप्रूवल के लिए आगे भेज देता है, लेकिन इसके चेक रिजेक्ट हो जाते हैं और जैसे ही वो चेक अलीज़े के पास पहुंचते हैं, अलीज़े सरवर साहब के साथ सीधी सिकंदर के कमरे में पहुंच जाती है और वो फाइल उसके सामने फेंक कर मारती है और उसे कहती है ये सब कुछ क्या है? सिकंदर कहता है ये क्या है? जिस पर वो कहती है कि तुम्हारा कोई भी चेक मेरे अप्रूवल के बगैर नहीं होगा और तुम किस तरह से ये रकम बार बार ट्रांसफ़र करने के लिए कह रही हो। जिन यहाँ पर सिकंदर गुस्से में खड़ा हो जाता है और अलीज़े से कहता है तुम ऐसा कैसे कर सकती हो? जिस पर अलीज़े कहती है मैं तो अब वही करूँगी जो मैं चाहूँगी, ये कारोबार अब तुम्हें अलग करना होगा। ये सब सुनकर सिकंदर का गरूर चकनाचूर हो जाता है, लेकिन वो इसके सामने कोई भी नहीं कह पाता और जो फाइल उसके सामने पड़ी होती है वो अलीज़े के मुँह पर दे मारता है। अलीज़े तो अपने कमरे में चली जाती है, सिकंदर अपने आपे से बाहर हो जाता है। सिकंदर अपने गरूर व तकब्बुर के नशे में चूर सीधा जफर हम अपने बाप के पास पहुंचता है और उससे कहता है ये आपने क्या कर दिया? उस अलीज़े को लाकर मेरे सर पर बिठा दिया। आपको पता है आज उसने क्या किया? मैंने चेक अप्रूवल के लिए भेजे थे और उसने सर्वर साहब के सामने मेरे चेक रिजेक्ट कर दिए। या तो आप कल के कल अलीज़े को ऑफिस से फारिग करें, या तो ऑफिस में मैं रहूँगा या फिर अलीज़े। ये अलीज़े बहुत ही पुरसुकून घर में बैठी शतरंज खेल रही होती है और सोचती है अगर दुश्मन आपका पक्का होना तो खेलने में मज़ा नहीं आता। तभी वहाँ पर हमज़ा भी आ जाता है और अलीज़े से पूछता है कोई मुश्किल है क्या? जिस पर अलीज़े कहती है यूँ समझ लें कि खेल आपकी ज़िंदगी की भी 7 मोहरे फ़ौज हैं जो मुखालिफ टीम से आपको बचाएंगे। तो नाज़रीन शाम के वक्त सब लोग बैठे चाय पी रहे होते हैं, अलीज़े भी वहीं पर मौजूद होती है। तभी इसके नंबर पर एक कॉल आती है। कॉल देखकर परेशान सी हो जाती है और साइड में होकर बात सुनती है। तभी अलीज़े बहुत ज़्यादा परेशानी में अरमीन बेगम की तरफ देखती है। अरमीन बेगम भी अलीज़े को देख लेती है कि अलीज़े परेशान है, वो कोई ना कोई चाल बुन रही है, लेकिन अरमीन ये नहीं समझ पाती कि ये सब कुछ अलीज़े अरमीन के ख़िलाफ़ कर रही है, क्योंकि अरमीन के ख़िलाफ़ तमाम सबूत इंक्वायरी ऑफिसर्स को मिल जाते हैं कि उसने फ़ंड में बहुत बड़ी हेरा फेरी की है और जिसका सबूत उनके पास मौजूद होता है। अरमीन बेगम का असल चेहरा सबके सामने आ जाता है। ऑफिसर जब अलीज़े को ये बताता है कि अरमीन बेगम ने बहुत बड़ी अमाउंट अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र की है और उनके पास सबूत मौजूद है, तो वो कहती है तो फिर देर किस बात की है, जल्द अज जल्द इन्हें अरेस्ट कर लो ताकि इन्हें अपने किए की सज़ा मिले और सबके सामने इनका चेहरा आ जाए। नाज़रीन अलीज़े ने अरमीन बेगम से बदला लेने के लिए इंक्वायरी कराई, क्योंकि अरमीन बेगम ही है जो इस घर में इसके साथ बुरा सलूक कर रही है और इसे यहाँ पर टिकने नहीं देगी। इसीलिए अलीज़े ने अरमीन बेगम को रास्ते से हटाने के लिए इसके खिलाफ चाल चली है ताकि इसे गुनाहों की सज़ा दी जाए। जैसे ही इंक्वायरी ऑफिसर्स अरमीन के घर पहुँचते हैं और उसे अरेस्ट करते हैं तो अरमीन बेगम उनसे पूछती है कि मैंने ऐसा क्या कर दिया कि आप लोग मुझे अरेस्ट करने के लिए आ गए। तभी वो लोग उन्हें बताते हैं कि आपके
کے خلاف ہمارے پاس اریسٹ وارنٹ ہے کیونکہ آپ نے فنڈز میں ہیرا پھیری کی ہے اور ہمارے پاس ثبوت بھی موجود ہیں۔ ارمین بیگم بہت ہی پشیمان ہو کر سب لوگوں کی طرف دیکھتی ہے۔ ارمین بیگم کو پولیس پکڑ کر لے جاتی ہے، تبھی سکندر، حمزہ اور ہمدانی صاحب سبھی ارمین بیگم کے پیچھے بھاگتے ہیں تاکہ اس کی بیل کرا لی جائے۔ یہاں پر علیزے تو بہت ہی زیادہ خوش ہوتی ہے کیونکہ ارمین جو اسے ہر موقع پر ذلیل کرتی تھی اب ساری دنیا کے سامنے ذلیل ہو جائے گی اور اس کا اصل چہرہ سب کے سامنے آ جائے گا۔ جبکہ دوسری طرف عریشہ جو جلن اور حسد میں اس قدر پاگل ہو جاتی ہے کہ وہ موقع چاہتی ہے کہ یہ تو اچھا موقع ہے، کیوں نہ علیزے سے اس کی خوشی چھین لی جائے۔ اسی لیے وہ چائے میں دوا ملا کر ملازمہ کو دے دیتی ہے کہ یہ چائے جا کر علیزہ بیگم کو دے دو۔ جیسے ہی ملازمہ چائے لے کر علیزے کے پاس جاتی ہے اور علیزے وہ چائے پی لیتی ہے، اسے پیتے ہی علیزے کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تبھی وہ حمزہ کو کال کرتی ہے کہ اس کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں۔ حمزہ فوری دوڑتا ہوا آتا ہے، اس کے آنے سے پہلے ہی علیزے بے ہوش ہو کر فرش پر گری ہوئی ہوتی ہے۔ اپنا آؤ دیکھتا ہے نہ تاؤ، جیسے ہی وہ علیزے کو بے ہوش پڑا ہوا دیکھتا ہے تو وہ چیختا ہے اور ملازموں کو آوازیں دیتا ہے۔ علیزے کو لے کر ہاسپٹل پہنچ جاتا ہے۔ جیسے ہی ڈاکٹر اس کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں تو وہ بتاتے ہیں کہ اس کے بچے کو ختم کرنے کے لیے دوا دی گئی ہے، جس پر حمزہ کہتا ہے ایسا کون کر سکتا ہے۔ حمزہ کے ذہن میں صرف ایک ہی نام آتا ہے، عریشہ، کیونکہ وہی اس سے زیادہ خوش نہیں تھی۔ علیزے کو ہوش آتا ہے اور وہ علیزے سے پوچھتا ہے کہ تمہیں کیا ہوا تھا؟ تب علیزے بتاتی ہے کہ ملازمہ اس کے لیے چائے لے کر آئی تھی، جیسے ہی اس نے وہ چائے پی تو اس کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو گئی۔ علیزے حمزہ کو یہ بھی بتاتی ہے کہ اس وقت گھر پر عریشہ ہی موجود تھی اور عریشہ نے ملازمہ کے ہاتھ میرے لیے چائے بھیجی تھی۔ تبھی حمزہ سمجھ جاتا ہے کہ ضرور اس کے پیچھے عریشہ کا ہاتھ ہے۔ علیزے کی سمجھ میں بھی آ جاتا ہے کہ یہ سب کچھ عریشہ نے کیا ہے، لیکن خدا کا شکر ہے کہ ان کا بچہ بچ جاتا ہے، کہ یہ سمجھتی تھی کہ اس نے ارمین بیگم کو اریسٹ کرا دیا، اب وہ اس گھر میں کھل کر کھیلے گی سکندر کے ساتھ۔ لیکن یہاں پر عریشہ ایک اور مورا جو اس کے لیے تیار ہو گیا۔ اب علیزے نے عریشہ کا مور بھی پتہ صاف کرنا ہے۔ یہاں پر ارمین بیگم کو بھی اس کے گناہوں کی سزا مل جاتی ہے اور اس کا غرور و تکبر چکنا چور ہو جاتا ہے، اور ارمین بیگم کو یہ اندازہ بھی نہیں ہوتا کہ اس سب کے پیچھے علیزے ہے۔ لیکن علیزے بھی موقع پا کر جیسے ہی ارمین بیگم کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ آپ نے تو مجھے بہت ہی ہلکا لے لیا تھا، دیکھا میں نے کیا کیا آپ کے ساتھ، آپ کے خلاف تمام ثبوت میں نے ہی انکوائری آفیسر کو دیے تھے، آپ مجھے کوئی ایسی ویسی شے مت سمجھنا، اگر آپ مجھ سے سب کچھ چھیننے کی کوشش کریں گی تو میں بھی آپ سے آپ کا سب کچھ چھین لوں گی۔ جسے سن کر ارمین بیگم بری طرح ٹوٹ جاتی ہے کہ میں نے تو اس لڑکی کو بہت ہی ہلکا لے لیا تھا۔ سکندر بھی علیزے کے بارے میں انفارمیشن اکٹھی کرا رہا ہوتا ہے تو اسے کہیں نہ کہیں سے کوئی ثبوت مل جائے، لیکن اسے کوئی ثبوت نہیں ملتے۔ علیزے جو کہ اپنے ہر ثبوت کو مٹانے کی کوشش کرتی ہے، وہ اپنی بہن کی تصویریں بھی ملازمہ کے پاس رکھوا دیتی ہے، اور وہ وہاں جا کر یونیورسٹی جا کر علیزے انوشے کا ایڈریس بھی چینج کرا دیتی ہے۔ یہاں پر علیزے کا مقصد کبھی بھی حمزہ کی فیملی کو نقصان پہنچانا نہیں تھا، وہ تو سکندر کو اس کے کیے کی سزا دینا چاہتی تھی، لیکن ارمین بیگم درمیان میں ہی آ گئی، اور دوسری طرف عریشہ جو کہ اس کی دشمن بن گئی اور ہر برے کام میں وہ سکندر کا ساتھ دیتی ہے، اسی لیے علیزے اسے سبق سکھانا چاہتی ہے۔ اب علیزے عریشہ کے ساتھ کیا کرے گی، کیونکہ اس نے اس سے اس کا بچہ چھیننے کی کوشش کی ہے۔ ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے کہ علیزے اب عریشہ کے ساتھ کیا کرے گی؟ وہ سکندر سے اپنے ساتھ کی گئی زیادتیوں کا بدلہ لے گی یا پھر عریشہ کو ایسے ہی چھوڑ دے گی؟ علیزے کی جیت ہمیشہ کے لیے اس کی فتح بنے گی یا عریشہ کی سازش ایک نیا طوفان لے کر آئے گی؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ سب کچھ جاننے کے لیے جڑے رہیے گا ہمارے ساتھ ڈرامے کے نیکسٹ ریویو میں، تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہوگا، اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ ہماری ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔